तमाम रूहानी अमराज और मसाइल के हल के लिए पीर महमूद उल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा वला रसूल बअदहु वला मासूम बअदा। अम्मा बाद, मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह आपसे मोहब्बत करे तो सिर्फ एक काम कर लें, अल्लाह आपको अपने महबूब बंदों में शामिल कर लेगा, अल्लाह आपसे मोहब्बत करेगा। ये अल्लाह का वादा है, क्योंकि यही हमारा ज़िंदगी का मिशन है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अपने बंदों की हदायत और शिफा का ज़रिया बना दे। हम जो रूहानी इलाज मुआलजा करते हैं जिन्नात जादू के मरीज़ों का, या गैर मुस्लिमों को, कादियानियों को जो इस्लाम की दावत देते हैं, या जो जिस्मानी मरीज़ों का इलाज करते हैं, तीनों कामों के पीछे हमारा जो ज़िंदगी का मिशन और मकसद है वो यही है कि अल्लाह हमसे राज़ी हो, अल्लाह के बंदों की हम हदायत और शिफा का ज़रिया बने, अल्लाह भी हमसे राज़ी हो और अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम भी दुनिया आखरत के अंदर हमसे राज़ी हो, और हमारी दुनिया भी बन जाए और आखरत भी बन जाए, और मौत के वक़्त भी रब कहे कि मैं तुमसे राज़ी हूँ। बस हमारा काम बन गया, हमारा बेड़ा पार हो गया। और ये ख़ास ऐसी चीज़ें हैं कि अल्लाह की रज़ा हासिल करने वाली। इंसान का ज़िंदगी के अंदर आने का मकसद क्या है? रब की रज़ा है। ये हज़ारों लाखों साल पर मुहीत कायनात है, एक निज़ाम चल रहा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त किसी को एक दिन के लिए, किसी को एक घंटे के लिए, किसी को चंद महीनों के लिए, चंद हफ्तों के लिए, चंद सालों के लिए, चंद अशरों के लिए दुनिया में भेजता है और फिर वापस ले लेता है। बस दुनिया में फेंकता है और देखता है क्या करना और फिर वापस बुला लेता है। बस ये हमें टेस्ट के लिए लेबॉर्ट्री में भेजा जा रहा है कि हम क्या करते हैं, और हमें पूरा अख्तियार दिया है। वहदैनाहु नजदैन, अल्लाह ने हमें दोनों रास्ते दिखा दिए, इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरा, शुक्र करो या नशुक्री करो। अल्लाह के बरगज़ीदा और फरमाबरदार बंदे बनो, इताअत गुजार बनो, या अल्लाह के नाफरमान बनो, मोमिन मुसलमान बनो या काफिर बनो। अल्लाह ने इख्तियार दिया। वहदैनाहु नजदैन, दोनों रास्ते दिखा दिए। और दुनिया की लेबॉर्ट्री के अंदर चंद हफ्तों, चंद साल, कुछ ऐसे हैं जिनको चंद घंटों के लिए दुनिया में भेजता है, बुला लेता है। वो मासूम होते हैं बच्चे, किसी को चंद हफ्तों के लिए, किसी को चंद महीनों के लिए, किसी को चंद सालों के लिए। लेकिन नामा अमाल, हिसाब किताब और सारा जो इंसान मुकल्लफ होता है वो बलूगत के बाद होता है। जब इंसान होश हवास संभालता है, अकल समझ होती है, अच्छे बुरे की पहचान होती है, हलाल हराम की तमीज़ होती है, नमाज फ़र्ज़ होते हैं, इसी तरह जितने भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़राइज़ हैं वो जब फ़र्ज़ होते हैं, नमाज है, रोज़ा है, हज है, ज़कात है, साहब इस्तिताअत पर और साहब निसाब के ऊपर, फिर अल्लाह ताला उसको उस चीज़ का मुकल्लफ बनाता है और फिर उसका हिसाब किताब नामा माल शुरू होता है। इस लेबॉर्ट्री के अंदर बेच के देखता है कि इसने क्या किया। इंसान को फ़ना नहीं है। जिस तरह मेरे रब को बका है, मेरे रब ने उसी तरह इंसान को बका दी है। पहले आलम अरवाह के अंदर रूहों को पैदा किया, फिर बारी बारी जैसे जैसे था दुनिया के अंदर भेजा। माँ के पेट में आए, माँ के पेट से ये दुनिया के पेट में आए, दुनिया के पेट से कब्र में यानी बरज़ख की ज़िंदगी में, फिर उठाएगा, सबको जमा करेगा, हिसाब किताब ले के फैसला करेगा। जन्नती जन्नत में, दोज़खी दोज़ख में हमेशा रहेंगे। बस इतनी सी ज़िंदगी, इतना सा काम है। इसको समझने की देर है, सारी समझने की ज़रूरत है। हज़ारों लाखों साल पर मुहीत कायनात को अल्लाह ताला इसके निज़ाम को लपेट देगा, ख़त्म कर देगा। जब अल्लाह अल्लाह कहने वाला इंसान ख़त्म होगा तो अल्लाह उठा के सब चीज़ को लपेट देगा। उसको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं, वो बेनियाज है, किसी का मोहताज नहीं। अल्लाह ने हमें जो दुनिया के अंदर भेजा है और अपनी मोहब्बत के लिए, अपनी रज़ा के लिए, अपनी इबादत के लिए दो मखलूकों को पैदा किया है। उसकी इबादत के लिए तो फरिश्ते भी बहुत हैं, लेकिन अल्लाह ने अपना नायब ज़मीन पर बनाया, अपना खलीफा बना के इंसान को भेजा, अशरफुल मखलूक़ात बनाया, फिर अंबिया अलैहिस्सलाम का सिलसिला चलाया, फिर मेरे आका अलैहिस्सलाम पर नबूवत को ख़त्म फरमाया। आपके बाद कोई नबी नहीं, कोई नया नबी नहीं आएगा, आप आखिरी नबी हैं। क़यामत की सुबह तक तमाम इंसान जन्नात के लिए, तमाम कायनातों के लिए, तमाम आलमीन के लिए, तमाम मखलूक़ात के लिए मेरे आका अलैहिस्सलाम आखिरी नबी और रसूल हैं। जो आपकी इत्तिबा करेगा, आपको मानेगा, वो कामयाब है। जो आपकी नहीं मानेगा, आपको नहीं मानेगा, वो हमेशा के लिए नाकाम है। अल्लाह ने ये एक कानून बता दिया, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह। ऐ मेरे महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, कह दीजिए अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह तुमसे मोहब्बत करे
تو فَاتَّبِعُونِی یُحْبِبْکُمُ اللہ، میری اتباع کرو اللہ تمہیں اپنا محبوب بنا لے گا۔ آسان سا کلیہ۔ اللہ کے محبوب علیہ السلام سب سے بہترین نمونہ ہے، ان کا اسوہ حسنہ سب سے بہترین ہے، وہ کامل اور اکمل نبی ہیں۔ جو ان کی نقل کرے گا، ان کی اتباع کرے گا، ان کی پیروی کرے گا، ان کے نقش قدم پر چلے گا، وہ کامیاب ہے۔ بس اللہ نے ایک کلیہ دے دیا، ایک قانون بنا دیا۔ جو اللہ سے محبت کرتا ہے اور چاہتا ہے کہ اللہ اس کو اپنا محبوب بنا لے، اللہ اس سے محبت کرے، وہ میرے آقا علیہ السلام کی اتباع کرے۔ ایک ہی چیز ہے کہ اللہ اس کو اپنا محبوب بنا لے گا۔ اور ہم اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن اللہ کی نافرمانیوں کو نہیں چھوڑتے۔ کیا شاعر نے خوب کہا ہے، تاصل الہ وانت تذا محبہ ھذا محال فی البیان بدیع لو کنت صادقا فی الحب لا تعتہ فإن المحب لمن یحب مطیع، کہ تم محبت کا دعویٰ بھی کرتے ہو، نافرمانی بھی نہیں چھوڑتے۔ جس سے محبت ہوتی ہے اس کی تو ہر ادا سے محبت کی جاتی ہے، جس سے محبت ہوتی ہے اس کی ہر حکم پر سر کٹایا جاتا ہے۔ عاشق جو ہوتے ہیں وہ معشوق کے لیے تو اپنا خون بھی دیتے ہیں، اپنا سر بھی دیتے ہیں، اپنی جان بھی دیتے ہیں، ورنہ پھر وہ چوری کھانے والا عاشق ہے، خون دینے والا، جان دینے والا نہیں ہے، پھر وہ چوری والا مجنوں ہے۔ تو ہم اگر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت چاہتے ہیں تو ہمیں اللہ کے محبوب علیہ السلام کی اتباع کرنا ہوگی۔ اور اللہ کے محبوب علیہ السلام کی اتباع کیا ہے کہ جتنے بھی فرائض ہیں، جتنے بھی واجبات ہیں، جتنے حقوق اللہ ہیں، جتنے حقوق العباد ہیں، ان کی ادائیگی کی بھرپور کوشش کرنا، رزق حلال کمانا، 5 وقت کی نماز ادا کرنا، اہل و عیال بیوی بچوں کو دین کے راستے پہ چلانا، اللہ کے حکموں کے مطابق زندگی گزارنا، یہ میرے آقا علیہ السلام کی اتباع ہے۔ جو آقا علیہ السلام کی اتباع کرے گا رب اس کو محبوب بنا لے گا۔ تو ہم اتباع سنت کی کوشش کریں، اتباع سنت کی کوشش کریں۔ ہر کام میں ہم یہ دیکھیں کہ میرے آقا علیہ السلام کی سنت کیا ہے، میرے آقا علیہ السلام کا طریقہ کیا ہے۔ میرے آقا علیہ السلام اگر بیت الخلاء میں گئے تو کس طرح گئے اور کس طرح واپس آئے۔ میرے آقا علیہ السلام نے کھانا کھایا تو کون سی دعا پڑھی، کیسے ہاتھ دھوئے اور کیسے کھانا کھایا، کھانے کے بعد کون سی دعا پڑھی، کھانے کے بعد ہاتھ دھوئے، کیا طریقہ ہے، کیا سنت ہے۔ میرے آقا علیہ السلام نے اگر خوشی غمی کو جو بھگتایا ہے تو کیسے کیا ہے اس میں عمل، کسی کی خوشی میں گئے تو کیسے، اب شادی کی تو کیسے، فوتگی ہوئی تو کیا کیا، اپنے بچے پیدا ہو کے فوت ہوئے تو کیا کیا۔ ہر چیز میرے آقا علیہ السلام نے پیدائش سے موت تک ہمیں کر کے دکھا دیا۔ کوئی یہ نہیں کہہ سکتا قیامت کے دن کہ مجھے پتہ نہیں تھا کہ اسلام میں، شریعت میں اس کا حکم کیا تھا اور میرے آقا کی سنت اور طریقہ کیا تھا۔ ہر کام میں، زندگی کے ہر شعبے میں، ہر لمحے میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہماری رہنمائی کی ہے، ہمارے لیے اسوہ حسنہ بنا دیا، ہمارے لیے ایک گائیڈ بک قرآن کی شکل میں دے دی، اور ایک بہترین قسم کا ماڈل اور نمونہ اور اسوہ حسنہ رول ماڈل ہمارے لیے بنا دیا میرے آقا علیہ السلام، کہ جن کی اتباع اگر غیر مسلم بھی کرے گا تو اس کو بھی دنیاوی فائدہ ملے گا۔ آج غیر مسلم ہیں، میرے آقا علیہ السلام کی سنتوں کے مطابق انہوں نے بہت ساری چیزیں لاگو کی ہیں اپنے دنیاوی فائدے کے لیے، ان کو دنیاوی فائدہ مل رہا ہے، اور ہم نے آقا علیہ السلام کی اتباع کرنی ہے اللہ اور اس کے رسول کا حکم سمجھ کے، اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے۔ تو دنیاوی فائدہ بھی ہے اور اخروی فائدہ بھی ہے، دنیا بھی بنے گی، آخرت بھی بنے گی۔ تو میرے بھائیوں اور بہنوں، ہمیں چاہیے کہ ہم ہر وقت، ہر آن، ہر گھڑی میرے آقا علیہ السلام کی مبارک سنتوں پر عمل کریں۔ اللہ کے حکموں کو میرے آقا علیہ السلام کے طریقوں کے مطابق پورا کرنا، یہی دین ہے، یہی کامیابی ہے، یہی فلاح ہے۔ اسی سے اللہ محبت کرتا ہے، اسی سے اللہ اپنا دوست بنا لیتا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے نبی علیہ السلام کی محبت باطاعت نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔